अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद शफीक और मैं एक मरतबा फिर आप सबके खिदमत में हाजिर हूं। ये हमारे वेबसाइट का एड्रेस है जो कि www.itvideotutorials.com है और ये हमारे फेसबुक का पेज है। इसको लाइक कीजिए जो कि www.facebook.com/itvideotutorials है। इसको लाइक कीजिए ताकि आप आने वाले मज़ीद वीडियो से आप बाखबर हो सके। ओके जनाब, तो स्टार्ट करते हैं जी जनाब। हमारा आज का जो लेक्चर होगा वो इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर होगा और ये इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर और इसके बाद जो बाकी वीडियोस जो है कि लेक्चर जो आएंगे वो भी ये सारे के सारे वीडियोस जो है KPK के ख़ास तौर पर KPK के मेडिकल फैकल्टी वाले कोर्सेज जो है और अदर जो पंजाब बोर्ड है और इस तरह और जी बोर्ड मेडिकल फैकल्टी वाली बोर्ड जो है जिसमें कंप्यूटर साइंस का एक नया सब्जेक्ट जो है वो ऐड किया गया है, तो उसकी बाकायदा वीडियो ट्यूटोरियल्स में बनाऊंगा और आपको दूंगा, वो भी फ्रीली और मुकम्मल तौर पर फ्री और फ्री ऑफ कास्ट होगा। तो इन तमाम वीडियो को सीखने के लिए आपको सिर्फ ये करना होगा कि आपने सिंपली जो है www.itvideotutorials.com पर आना होगा और अपनी पसंद की जो वीडियोस जो है आप इधर देखेंगे जो कि मुकम्मल तौर पर लर्निंग के लिए होंगे। आप इससे सीख सकते हैं ताकि आप बेहतर तरीके से एग्ज़ाम में फ़र्स्ट आए, टॉप पोजीशन हासिल कर ले। तो कंप्यूटर का क्लास बाकायदा स्टार्ट करते हैं जी जनाब। तो इस वीडियो ट्यूटोरियल में मैं आपको समझाऊंगा जी जनाब इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर। तो स्टार्ट करते हैं जनाब। जैसे इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर, कंप्यूटर क्या है जनाब, व्हाट इज़ कंप्यूटर, कंप्यूटर क्या है। तो बेसिकली कंप्यूटर जो है कंप्यूटर का लफ्ज़ जो है डिराइव हो गया है लातीनी लफ्ज़ से जिसका मतलब है अंग्रेज़ी में कंप्यूटर जी जनाब, जिसका मतलब है कंप्यूटर। तो इसका मतलब ये हुआ द वर्ल्ड कंप्यूटर हैज़ बीन। तो मैं इस तरह अंग्रेज़ी में ये भी कह सकता हूँ कि द वर्ल्ड कंप्यूटर हैज़ बीन डिराइव्ड फ्रॉम द लैटिन वर्ड compute, the Latin word compute, which means जिसका मतलब क्या है, which means to calculate something, जिसका मतलब क्या है calculate something, किस चीज़ को हल करना है या हिसाब करना। हिसाब की किताब जो हम करते हैं मसलन रियाजी में जमा करते हैं, लाइक क्या, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीजन। ओके जनाब, तो हम ये भी कह सकते हैं कि व्हाट इज़ कंप्यूटर, कंप्यूटर क्या है। तो हम ये भी कह सकते हैं कि कंप्यूटर का लफ्ज़ जो है ये एक लातीनी ज़ुबान से अख़ज़ किया गया है जिसको जो कि अंग्रेज़ी में इस लफ्ज़ का माना है क्या जी जनाब, कंप्यूट। अब कंप्यूट का क्या माना है जनाब, विच मीन्स टू कैलकुलेट समथिंग, जिसका मतलब है कि किस हिसाब करना, क्या जी जनाब, हल करना समथिंग। फॉर एग्जांपल लाइक एडिशन जमा करना, सब्ट्रैक्शन मनफी करना, मल्टीप्लिकेशन ज़रब देना एंड डिवीज़न और तकसीम करना जी जनाब। तो इसके बाद हम ये कह सकते हैं कि सो वी कैन से दैट द कंप्यूटर एज एन इलेक्ट्रॉनिक मशीन। हम ये कह सकते हैं कि कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है विच हैव द फॉलोइंग कैरेक्टरिस्टिक, जो कि नीचे दी गई है खसूसियात हो, जिसमें नीचे दी गई खसूसियात हो। फॉर एग्जांपल एक्सेप्ट डेटा इन द फॉर्म ऑफ इनपुट, जो कि हमसे डेटा लेता हो और कंप्यूटर में फिर क्या ऐड करता है। मतलब इसका ये है कि हम जो कुछ कंप्यूटर को देते हैं, ओके जनाब, फॉर एग्जांपल मैं कुछ डेटा एंट्री करता हूँ, कोई डेटा एंटर करता हूँ कंप्यूटर में, तो हमने क्या किया जनाब, कंप्यूटर को डेटा दिया एज इनपुट, तो इसको हम इनपुट कहते हैं जी जनाब। तो इस खसूसियत में क्या है जनाब, एक्सेप्ट डेटा इन द फॉर्म ऑफ इनपुट, जो कि एक ऐसी मशीन बिजली की इलेक्ट्रॉनिक की एक ऐसी मशीन जो कि हमसे डेटा लेता हो, एक्सेप्ट कर देता हो। ओके जनाब, फिर एनालिसिस आता है, एनालिसिस डेटा। एनालिसिस डेटा का क्या मतलब है जनाब, तज्जिया करना। मतलब यही कि ये जो कंप्यूटर जो है ये जो डेटा हमसे लेता है ये किस फॉर्म में होगा, मसलन अल्फ़ाबेटिक में होगा, न्यूमेरिक में होगा, अल्फ़ा न्यूमेरिक डेटा में होगा, किस चीज़ में होगा, तो ये एनालिसिस भी करता है। ओके जनाब, वो मशीन, वो बिजली की वो मशीन जो कि ये खसूसियात रखते हो, ये खसूसियात में आती है। फिर इसकी बात क्या करेगा, प्रोसेस डेटा को प्रोसेस करेगा, अमल में लाएगा। ओके जनाब, फिर इसके बाद स्टोर डेटा, जो कि हमारा डेटा को स्टोर भी कर सकता हो।
کیا ہے جناب، تاکہ ہم جو ہمارے ڈیٹا کو اسٹور بھی کر سکتا ہو. اس کے بعد آتا ہے پرووائڈ آؤٹ پٹ ان دا فارم آف پینل ریزلٹ، اور آخر میں ہمیں پینل ریزلٹ دیتا ہے. یہ جناب ہمیں کیا دیتا ہے، پینل ریزلٹ دیتا ہے ایز آؤٹ پٹ دیتا ہے. اس کا مطلب یہی ہے کہ وہ الیکٹرانک مشین جو کہ جس میں یہ خصوصیات شامل ہو اس کو ہم کمپیوٹر کہیں گے. فار ایگزامپل ہمارے ساتھ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ خصوصیات کون سے ہیں. ہم سے ڈیٹا لیتا ہو، پھر اس کی انالیسس کرتا ہو اس ڈیٹا کی، پھر اس ڈیٹا کو پروسیس کرتا ہو، اس کے بعد جو ہے ڈیٹا کو سٹور کرتا ہو، اور آخر میں ہمیں فائنل ایک رزلٹ دیتا ہے جو کہ کیا ہوگا، آؤٹ پٹ ہوگا. تو میں ایک مرتبہ پھر آپ سب کو یہ اول سے پھر سٹارٹ کرتا ہوں کہ یہ کیا ہے. جی جناب، تو ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ کمپیوٹر جو ہے، کمپیوٹر کیا ہے. تو کمپیوٹر کا لفظ ایک لاطینی لفظ سے اخذ کیا گیا ہے جس کا انگریزی میں مطلب ہے کمپیوٹ کا ہے. کسی کا یہ جناب کمپیوٹ کا ہے. تو کمپیوٹر کا لفظ ایک کمپیوٹ سے نکلا ہے جس کے معنی ہے حل کرنا. جی جناب، کیا جی جناب، حل کرنا، حل کرنا کہیں. چنانچہ ہر وہ مشین جو حساب کے عمل یعنی جمع، تفریق، ضرب اور تقسیم کرے کمپیوٹر ہے. بس جی جناب، تو ایڈیشن، سبٹریکشن، ملٹیپلیکیشن اینڈ ڈویژن جو چیز کرتی ہے مشین کرتی ہے، اوکے جناب، تو اس کو ہم کیا کہیں گے، کمپیوٹر کہیں گے. کمپیوٹر ایک الیکٹرانک مشین ہے. کیا ہے کمپیوٹر؟ ایک الیکٹرانک مشین ہے جو پیچیدہ اور مشکل مسائل کو دی ہوئی ہدایت کے مطابق بڑی تیزی سے حل کر سکتی ہے. تو کمپیوٹر کو دی جانے والی ہدایت کو ہم کیا کہیں گے، پروگرام کہہ سکتے ہیں. اس کا مطلب یہی ہے کہ کمپیوٹر جو ہے کمپیوٹر جو ہے وہ ہم سے ڈیٹا لے گا، پھر اس کو انالیسس کرے گا، پھر پروسیس کرے گا، اور آخر میں اسٹور کرے گا، اور ان دا اینڈ ہمیں ایک آؤٹ پٹ دے گا. جس طرح فار ایگزامپل میں یہی کہوں گا کہ ہمارے پاس ایک موٹر سائیکل ہے. اوکے جناب، موٹر سائیکل تو ہمارے پاس کمپیوٹر میں نہیں آتا، لیکن پھر بھی صرف ایسے ایک ایگزامپل دیتا ہوں. یہ موٹر سائیکل میں جب پیٹرول نہیں ہوگا تو وہ چل سکے گا؟ نہیں چل سکے گا. اوکے، جب ہم موٹر سائیکل میں پیٹرول ڈالتے ہیں تو ہم نے موٹر سائیکل کو کیا دیا جی جناب، ان پٹ دی. یہ پیٹرول جو ہم نے دیا یہ موٹر سائیکل کو، یہ ہمارے پاس کیا ہوا، ان پٹ ہو گیا. اب اس کے اندر اس موٹر سائیکل کے اندر کچھ ایسی مشینری ہوگی، ایکسلریٹر وغیرہ ہوگا، اور بریک وغیرہ ہوگا، اور اس کا انجن جو ہے وہ کام کرے گا اس پیٹرول کی مدد سے جو کہ ہم نے ان پٹ دی ہے. اب آؤٹ پٹ یہ موٹر سائیکل ہمیں آؤٹ پٹ کیسے دی گی؟ یہ ہمیں اس طرح آؤٹ پٹ دی گی کہ ہم جو ہے اس سے سواری کر سکتے ہیں. اوکے جناب، تو یہ سواری ہمارے لیے کیا بن گیا جی جناب، یہ ہمارے لیے ایک آؤٹ پٹ ہو گیا، جو سمپلی اگزامپل تھا ان پٹ اور آؤٹ پٹ کے لیے. تو یہ تھا انٹروڈکشن ٹو کمپیوٹر، اور اگلی ویڈیو میں آپ کو سکھاؤں گا کہ ہسٹری آف کمپیوٹر کی، کمپیوٹر کہاں سے آیا ہے، اور یہ کس وقت سے ایجاد ہو گیا ہے، اور ابھی تک جو ہے کون کون سے مرحلوں سے یہ گزر چکا ہے. تو یہ تو بیسک تھا، انٹروڈکشن تک کمپیوٹر کی، کمپیوٹر کا مطلب کیا ہے، اور یہ کمپیوٹر ورڈ کدھر سے آیا ہے، اور اس کا مطلب کیا ہے، اور کمپیوٹر کا ڈیفینیشن کیا ہے. تو بس یہ ڈیفینیشن ہے. اوکے جناب، اگر آپ کو کسی بھی قسم کی پرابلم ہو اس ویڈیوز کے پڑھنے میں، تو آپ ہمیں کمنٹ کر سکتے ہیں. کس چیز پر جی جناب؟ آپ کمنٹ کر سکتے ہیں itvideo.tools.com پر آئیے، اور اپنی کویسچن جو ہے وہ ہم سے کیجیے. ہم آپ کو آپ کی کویسچن کی 24 گھنٹوں کے اندر آپ کو جواب دیں گے. تو اگلے ویڈیو میں پھر ملیں گے. اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے، اور خاص طور پر itvideo.tools.com کا وزٹ کیجیے، اور facebook.com/itvideo.tutorials کو ضرور لائک کیجیے. والسلام.